अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत अन-नहल की आयत नंबर 65 से। अल्लाह सुब्हान व तआला इस आयत में फरमाते हैं, वल्लाहु अंज़ला मिनस समाई माअन फ़अहया बिहिल अर्ज़ा बअद मौतिहा। वल्लाहु और वही अल्लाह ताला अंज़ला नाज़िल किया मिनस समाई आसमान से माअन पानी फ़अहया पर जिंदा किया बिही इस पानी के साथ अल अर्ज़ा जमीन को बाद मौतिहा बाद इसके मुर्दा होने के। अब इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत और अपनी रहमत का जिक्र किया, यानी बारिश के पानी का। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह ताला है जिसने जो ज़मीन पहले खुशक थी, बंजर थी, घास जो थी ख़त्म हो चुकी थी, दरख्त जो थे वो मुरझा चुके थे, लेकिन वही अल्लाह ताला है जिसने पानी के साथ इस ज़मीन को सरसब्ज़ शादाब किया, फसलें जिससे तैयार हुई। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह ताला है। अगर वो अल्लाह ताला मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा कर सकता है, तो वो अल्लाह ताला इस बात पर भी कादिर है कि वो मुर्दों को भी दोबारा जिंदा कर सकता है। यानी कि वही अल्लाह ताला जिसने आसमान से पानी नाज़िल किया, फिर अल्लाह ताला ने इस पानी के साथ मुर्दा ज़मीन को जिंदा किया, यानी मुर्दा ज़मीन को खुशक और बंजर ज़मीन को सरसब्ज़ो शादाब किया। इन्ना बेशक फिजाली का इसमें लायत निशानियाँ है लिकौमिन उस कौम के लिए यसमौना जो सुनती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की इस कुदरत में उन्हीं लोगों के लिए निशानियां हैं जो इस पर गौर फिक्र करते हैं। वाइना और बेशक लाकुम तुम्हारे लिए फिल अनआमी चुपाइयों में ला इबरतन इबरत है। अब यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया। चुपाइयों से मुराद ऊंट, गायें, भेड़ और बकरी वगैरह। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ इंसानों तुम्हारे लिए जानवरों में भी इबरत है, यानी गौर फिक्र का समान है। अल्लाह ताला फरमाते हैं नुस्कीकुम हम पिलाते हैं तुमको मिम्मा उससे फी बतूनी ही जो इसके पेटों में है मिम बैनी फारसिन गोबर के दरमियान से, यानी फारसिन का मैनी गोबर, मिम बैनी फारसिन गोबर के दरमियान से व दमीन और खून के दरमियान से लाबानन दूध खालिसन खालस साइगन जो कि आसानी से उतरने वाला है लिशारिबीना पीने वालों के हलक से। अब इस आयत में भी अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जानवर जो भी खाते हैं वो या तो गोबर में तब्दील होता है या फिर खून में। लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत देखिए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इन्हीं के दरमियान से खालिस दूध को पैदा करते हैं जो कि साफ शफाफ होता है, सफ़ेद होता है, यानी ना तो वो गोबर की तरह पलीद होता है और ना ही वो खून की तरह नापाक। यानी उस दूध में गोबर और खून के कोई भी असरात नहीं होते। वो साफ और शफाफ होता है, सफ़ेद होता है, जो कि पीने वालों के हलक से आसानी से उतर जाता है। तो इसमें भी अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया, यानी वो अल्लाह ताला जो इनके दरमियान से खालिस दूध पैदा करने पर कादिर है, वो अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। वामिन समराती और फलों से, अन नकीली खजूरों से, वल अनाबी और अंगूरों से, तत्ताखिजूना तुम बनाते हो मिनहु इससे सकरन शराब, व रिज़्क़न हसनन और अच्छा रिज़्क़, यानी हसनन का मैंने अच्छा। अब इस आयत में भी अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत का जिक्र किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह ताला है जिसने तरह तरह के फल पैदा किए जो कि जायके में भी मुख्तलिफ है और शक्ल में भी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह ताला है जिसने तुम्हारे लिए खजूरों और अंगूरों को पैदा किया जिससे तुम शराब भी बनाते हो। ये आयत उस वक़्त नाज़िल हुई जब अभी शराब जो थी वो हराम नहीं हुई थी, यानी शराब की हुर्मत से पहले ये आयत नाज़िल हुई। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह ताला है जिसने तुम्हारे लिए खजूरों और अंगूरों को पैदा किया जिससे तुम शराब भी बनाते हो और इसके अलावा कई और तरह के रिज़्क़ जो है तुम हासिल करते हो, जैसे कि सिरका वगैरह। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना बेशक फिजाली का इसमें लायतें निशानियां हैं ली कौमी याकिलून अक्ल रखने वाली
قوم کے لیے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا ذکر کیا، اپنی رحمت کا ذکر کیا، لیکن بار بار اللہ تعالیٰ نے اس بات کو واضح کر دیا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان آیات میں انہی لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو اس کو غور سے سنتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان آیات میں انہی لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو عقل رکھتے ہیں، یعنی جو ان آیات پر غور و فکر کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی قدرت پر غور و فکر کرتے ہیں، اللہ کی رحمت پر غور و فکر کرتے ہیں، یعنی وہ اللہ تعالیٰ جو ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے پر قادر ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ اوہا اور وحی کی ربو کا آپ کے رب نے النحلی شہد کی مکھی کی طرف، یعنی وحی سے مراد الہام کرنا، یعنی مکھی کو سمجھ عطا کرنا، یعنی وہ اللہ تعالیٰ جس نے بغیر کسی استاد کے، بغیر کسی ہدایت کے مکھی کو اتنی سمجھ عطا کی، انتاخذی یہ کہ وہ بنائے من الجبالی پہاڑوں میں بیوتن گھر، ومن شجری اور درختوں میں، ومما اور اس میں یارشونا جس کو لوگ بلند کرتے ہیں، یعنی بلند بلند عمارتوں پر۔ اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اپنی ایک اور قدرت اور رحمت کا ذکر کیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو وہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے شہد کی مکھی کو بھی یہ سمجھ عطا کی کہ وہ پہاڑوں میں اور بلند عمارتوں پر اپنا گھر بنائے، یعنی چھتیں بنائے۔ سما پھر کلی کھائے من کلی ثمراتی ہر طرح کے پھل۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مکھی کو یہ سمجھ عطا کی کہ وہ ہر طرح کے پھلوں سے رس چوسے۔ فاصلو کی اور چل سبولا راہ پر ربی کا اپنے رب کی ذلولن آسان کی ہوئی راہوں پر۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے رب کی آسان کی ہوئی راہوں پر چل، یعنی اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق، یعنی پہلے پھلوں سے رس چوس، پھر اپنے گھر میں واپس آ۔ یخرجو نکلتا ہے من بطونہا ان کے پیٹوں سے، شرابن شراب، مشروب یعنی کہ شہد، مختلف مختلف ہوتا ہے، الوانہ اس کا رنگ، یعنی جس طرح پھلوں کا ذائقہ مختلف ہوتا ہے، پھلوں کا رنگ، اسی طرح شہد کا رنگ اور ذائقہ بھی مختلف ہوتا ہے، یعنی یہ پھل پر دار و مدار کرتا ہے، یعنی جس طرح کا پھل ہوگا، جس رنگ کا پھل ہوگا، اسی رنگ کا شہد بھی ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فیہی اس میں، یعنی اس شہد میں، اس مشروب میں، شفاء شفا ہے، للناسی لوگوں کے لیے، انا بے شک فی ذالک اس میں، لآیت نشانیاں ہیں، لقوم یتفکرون غور و فکر کرنے والی قوم کے لیے۔ یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شہد جو ہے اس میں بیماریوں کے لیے شفا بھی ہے، یعنی یہ قدرتی مشروب ہے، یعنی اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے، اللہ کی طرف سے قدرت اور رحمت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس شہد میں لوگوں کے لیے شفا بھی ہے۔ باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔